करता था और उसके बाद पाकिस्तान हाथ ऊपर करके मुकर जाता था, भाग जाता था, बोले हमारी तो कोई जिम्मेवारी नहीं है। भारत की पार्लियामेंट में जी एक बिल पेश किया गया है जिसमें ये कहा गया है कि जी क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म के ऊपर बात की है और सारा निशाना जाहिर है कि पाकिस्तान की तरफ है। एक्सटर्नल अफेयर्स कमेटी है, उसने एक रिपोर्ट जारी की है ऑन काउंटर टेररिज्म इश्यूज के ऊपर। इशारा किया है पाकिस्तान की तरफ कि जी क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म जो है पाकिस्तान की तरफ से की जाती है, सपोर्ट किया जाता है और किसी तरीके से भी रोक में नहीं आ रहा। पाकिस्तान की जो पॉलिसी मेकर्स हैं या एस्टैब्लिशमेंट है वो इस क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म को जो है रोकने में नाकाम है, बल्कि उल्टा उसको सपोर्ट करती है। आप खित्ते में खुद हिले हुए हैं, खुद आपको हर जगह से खौफ नजर आ रहा है। 3 नेबर्स के साथ तो आपने बाड़ लगा दी है या दीवार लगा दी है, बार्ब्ड वायर है। बिलावल भुट्टो जरदारी जो कि पाकिस्तान के एक्स फॉरेन मिनिस्टर रह चुके हैं, उन्होंने कश्मीर को लेकर एक बड़ी स्टेटमेंट दी है कि अगर हम गवर्नमेंट में आए तो इंडिया से जंग करके कश्मीर को वापस ले लेंगे। हिंदुस्तान अमेरिका से फायदा पूरा उठाएगा, लेकिन पूरी तरह अमेरिका का साथ नहीं देगा चीन के खिलाफ, क्योंकि उनका एक जो सोच है ना मार्केट की बनिया की, कि वो होती है कि हर एक से फायदा उठाओ और मतलब अपना निकालो, तो वो करेंगे। आप हिंदुस्तान बड़े होशियार है इस मामले में। आपको ये बताया था कि आपकी आईएसआई दुनिया की नंबर 1 इंटेलिजेंस एजेंसी है, बताया था कि नहीं बताया था? तो जो नंबर 1 फौज और नंबर 1 इंटेलिजेंस एजेंसी है, यहाँ पे सलवार कुर्ता पहन के अंगूठा टेक गांव के, पहाड़ों के, गुफाओं के रहने वाले लोग जिनको बोलने की तमीज नहीं है, वो इनको कैसे ठोक रहे हैं यार? पाकिस्तान के कहीं ना कहीं पे टेररिज्म अटैक्स होते हैं, टेररिज्म के वाकयात हम देख रहे हैं और इसको रोकने का सिर्फ एक ही तरीका है कि जो सांप आपने पाले थे इनको पकड़ के इनको मारिए और इनको रोकिए, इनको बंद कीजिए, इनको बहुत बड़े फैसलों का होगा। ये भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का मुश्तरका। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। भारत टॉक चैनल में आपका स्वागत है। हम आपको बताने वाले हैं पाकिस्तान मीडिया और पूरा पाकिस्तान भारत के लिए खौफ ज़्यादा है कि भारत कुछ कर सकता है पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि पाकिस्तान के खिलाफ भारत के पार्लियामेंट में एक बिल पास हुआ है जिसको सुन के पाकिस्तान में अभी हलचल है, क्योंकि भारत के पार्लियामेंट में पाकिस्तान हमेशा भारत के अंदर कुछ टेररिज्म करता है। टेररिज्म के लिए भारत हमेशा पाकिस्तान को बताता है कि भारत के अंदर आप टेररिस्ट का फैलाते हो, इसको पाकिस्तान कंट्रोल नहीं करता है और फिर अब उसको और टेररिज्म बढ़ा देता है। इसको लेके भारत के पार्लियामेंट में एक बिल पास हुआ है जिसको सुन के पाकिस्तान बोल रहा है कि भारत फिर से कहीं सर्जिकल स्ट्राइक और कुछ हमला ना कर दे। अभी पाकिस्तान में इलेक्शन आने वाला है और उसके साथ पाकिस्तान के अंदर गिलगित बल्तिस्तान और ये हमला करते रहते हैं पाकिस्तान के आर्मी के ऊपर। उसके साथ ईरान भी पाकिस्तान का, ईरान तालिबान दोनों पाकिस्तान के ऊपर अटैक करते रहते कि इंडियन जो डीप स्टेट है वो पाकिस्तान के अंदर कराची, सियालकोट और मुख्तलिफ जगहों पे जो पाकिस्तानियों को मारने में इन्वॉल्व है। अब देखें, ये जो इंडिया का मुकदमा है, क्या इसको पाकिस्तान से कोई जवाब देगा? कोई भी पाकिस्तान से जवाब नहीं देगा। इंडिया अपनी पार्लियामेंट की आवाज़ है। देखिए, इंडिया कॉन्सिडर्स कि हमारी पार्लियामेंट दुनिया की सबसे बड़ी पार्लियामेंट है। हमने अपनी पार्लियामेंट को रबर स्टैम्प बना दिया है, हमने अपनी पार्लियामेंट की वक़्त ही कम कर दी है। हमने अपनी पार्लियामेंट की 2 तरीके से वक़्त कम की है। एक तो हमने इस तरह वक़्त कम किया है कि जो हमारे पॉलिटिशियंस हैं वो कहते हैं पार्लियामेंट में जा क्या कर रहे हैं, बाहर चीज़ें ड्राइंग रूम में बैठ के सेटल करो, पब्लिक के सामने शोर डालने की करने की हमें बातें क्या ज़रूरत है। सो हम जो है वो ड्राइंग रूम में बैठेंगे, वहाँ फैसले करेंगे, पार्लियामेंट में आके ओके करके तो घर चले जाएंगे। सो वो पब्लिक डिबेट्स जो हुआ करती थी पार्लियामेंट के अंदर, जिसको लार्जली मीडिया कवर करता था, मीडिया जो पाकिस्तानी मीडिया है या किसी भी मुल्क का मीडिया, उसकी जो प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, उसकी ट्रेनिंग में ये होता है कि उन्होंने जो पार्लियामेंट के अंदर डिस्कशन होती है उसको हाईलाइट करना है, क्योंकि पार्लियामेंट अवाम की रिप्रेजेंटेटिव है। अब इंडिया के अंदर ये जो लोग हैं वो कहते हैं जी हम क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म फेस कर रहे हैं, पाकिस्तान भी यही कहता है, लेकिन क्या पाकिस्तान की पार्लियामेंट जो है वो दुनिया में अपने केस को एम्पलीफाई कर पा रही है? इंडिया कहता है जी हमारा ट्रबल नेबरहुड है पाकिस्तान अफगानिस्तान, वो अफगानिस्तान को भी अपना ट्रबल नेबरहुड लेते हैं। इनकी जो पार्लियामेंट है वो अफगानिस्तान को भी अपनी नेबरहुड में लेती है, ठीक है जी। और इस हवाले से वो कहते हैं जनाब कि जो रिक्रूटमेंट टारगेट है, जितनी भी ग्लोबल टेरर ग्रुप्स हैं उनका रिक्रूटमेंट टारगेट इंडिया के अंदर है। इट मींस दे आर टारगेटिंग द मुस्लिम पॉपुलेशन। वो इसमें ये भी कह रहे हैं कि भाई जो इंडिया के अंदर मुसलमान हैं वो बेसिकली
جو گلوبل ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے، القاعدہ ہے، ISIS ہے، داعش خوراسان ہے، یہ جتنے بھی گروپس ہیں ان کے لیے وہ کام کر رہے ہیں. سو انڈین جو، اور میں نے آپ کو پتا بہت پہلے سے یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں دیٹ انڈین لیڈرشپ ریئلائزڈ ہاؤ ٹو ٹرانسفارم دا ڈبیٹ آن کشمیر. سو ویری اسمارٹلی بی جے پی اور ان کی جو ملٹری اینڈ ساری گورنمنٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم کشمیر کی ڈبیٹ کو چینج کیسے کریں. انہوں نے کہا اس کو چینج یہ کریں کہ یہ دہشت گردی ہے، یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ دہشت گردی ہے، ہم اس کو دہشت گردی سمجھتے ہیں. اس لیے جو جہاد ہے وہ جہاد نہیں ہے، وہ جہاد ایک دہشت گردی ہے. تو وہ انہوں نے ساری اسٹرگل کو لنک کر دیا اس چیز سے. اب ظاہری بات ہے ایک اس سے شور تو اٹھنا تھا، ایک جسے کہتے ہیں نا پتہ تو لگنا تھا کہ جناب وہ اس کو یہ مانتے ہی نہیں ہیں. اچھا اب دیکھیں فار ایگزامپل پاکستان اور چائنا انڈیا کے پاس بہت سارے فورمز ہیں، برکس ہے، سارک ہے، SCO ہے، لیکن اس پہ بات نہیں کریں گے. نہ بھارت کرتا ہے پاکستان کے ساتھ. اس میں بھارت کیا کرے گا؟ بھارت FATF میں جائے گا، وہاں پاکستان کے خلاف لابنگ کرے گا، پاکستان کے خلاف ایک نیٹ ورکنگ کرے گا، اوپینین بلڈ کرے گا، لوگوں کو کنونس کرے گا اور کہے گا جناب دیکھیں جی یہ پاکستان ایسے کر رہا ہے. اب ہوتا کیا ہے، اب FATF میں کیا ہوا، وہاں پہ ہماری کوتاہی تھی. وہاں پہ ہماری کوتاہی یہ تھی کہ ہم یہ سمجھتے کہ UN سیکیورٹی کونسل ریزولوشنز جو ہیں یہ کچھ بھی نہیں کر پائیں گے، کیونکہ ہماری تو امریکہ سے دوستی ہے، تو امریکہ کے ہم اتحادی ہیں وار اینڈ ٹیرر میں. جیسے ہی امریکنز they withdrew from افغانستان، انہوں نے دوبارہ پاکستان کو اس میں رکھ لیا. پہلے ایک دفعہ ڈالا وہ اس میں اینڈ دین ڈالا، پھر پاکستان کو وہ بل پیش کیا گیا جس میں یہ کہا گیا ہے کہ جی کراس بارڈر ٹیررزم کے اوپر بات کی ہے اور سارا نشانہ ظاہر ہے کہ پاکستان کی طرف ہے. اور پاکستان میں جو ہے وہ ایک عجب طرح کا جسے کہتے ہیں کہ پریشانی پھیلی ہوئی ہے کہ جی یہ کیا ہو گیا، یہ بھارت کی پارلیمنٹ نے کیا بات کی ہے. لیکن یہ ضرور ہے کہ انہوں نے جی سارا الزام جو ہے یا زیادہ تر الزام جو ہے وہ پاکستان کی طرف کیا ہے، اشارہ کیا ہے پاکستان کی طرف کہ جی کراس بارڈر ٹیررزم جو ہے پاکستان کی طرف سے کی جاتی ہے، سپورٹ کیا جاتا ہے اور کسی طریقے سے بھی روک بھی نہیں آ رہا، یا کسی طرح سے بھی پاکستان کی جو گورنمنٹ ہے یا پاکستان کی جو پالیسی میکرز ہیں یا اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اس کراس بارڈر ٹیررزم کو جو ہے روکنے میں ناکام ہے، بلکہ الٹا اس کو سپورٹ کرتی ہے. یہ کہا گیا ہے جی انڈین پارلیمنٹ میں. اور اس کے بعد یقیناً پاکستان کی طرف سے بھی جواب جائے گا، لیکن پاکستان کو اس سے پہلے یہ ضرور سوچنا ہوگا کہ وہ اپنے پاس، یہ پہلی بار نہیں ہوا ہے، اس سے پہلے ایران نے، افغانستان نے اور بھارت نے کئی بار اس قسم کے الزامات پاکستان پہ لگائے ہیں. اور اگر آپ کے سارے پڑوسی ناراض ہیں تو یقیناً پرابلم آپ کے اندر ہے، پڑوسیوں میں نہیں. تو اسی وجہ سے میں کہہ رہی ہوں اور بہت آنیسٹلی اور بہت سنسیئرلی میں یہ بات کر رہی ہوں کہ پلیز جو ہمارے پالیسی میکرز ہیں، جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے، جو ہماری ایجنسیز ہیں، جو ہمارے پولیٹیشنز ہیں، اس طرح کے جو گروپس ہیں جن کو یہ سپورٹ کرتے آ رہے ہیں، جو ٹیررسٹ گروپ یہاں پر ہے، چاہے وہ حافظ سعید ہو یا کوئی دوسرے ہوں، ان کے اوپر پلیز جو ہے کہیں نہ کہیں جا کر ان کو اریسٹ کیجئے اور ان کو صحیح سزائیں کیے تاکہ ہمارے پڑوسی سکھ کی نیند سو سکیں، ہمارے پڑوسی ہم سے تنگ نہ ہو. تو جب آپ اپنے یہاں صفائی کریں گے، جو کہ ہیلری کلنٹن نے بھی کہا تھا کہ اگر آپ اپنے بیک یارڈ میں سانپ پالیں گے تو وہ ایک دن آپ ہی کو ڈسیں گے. تو آج کل یہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ سانپ ہم ہی کو ڈس رہے ہیں، اور ہر کچھ دن کے بعد کبھی بلوچستان میں تو کبھی KPK میں یا کسی بھی جگہ پاکستان کے کہیں نہ کہیں پہ ٹیررزم اٹیکس ہوتے ہیں، ٹیررزم کے واقعات ہم دیکھ رہے ہیں. اور اس کو روکنے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ جو سانپ آپ نے پالے تھے ان کو پکڑ کے ان کو ماریے اور ان کو روکیے، ان کو بند کیجئے، ان کو سزائیں دیجئے تاکہ ہمارے پڑوسی بھی آرام سے رہ سکیں اور ہم بھی آرام سے رہ سکیں. ورنہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ کوئی اچھی نشانی نہیں ہے، یہ چیزیں بگڑتی جا رہی ہیں. اور اب حال یہ ہو گیا ہے کہ بھارت کی پارلیمنٹ میں اس طرح کا بل انہیں پیش کرنا پڑ گیا ہے پاکستان کے خلاف. لیکن پاکستان اب اس کا جواب کیسے دے گا؟ صرف یہ کہہ دینے سے کہ جی کوئی ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا اور ہم یہ نہیں ہونے دیں گے. وہ جیسے ہمارے یہاں ایک تڑی لگائی جاتی ہے نا، آپ سمجھتے ہیں فلموں کے ولن کی طرح یا فلمی ہیرو کی طرح، جو ایک نعرہ لگایا جاتا ہے کہ جی ہم بالکل کھڑے ہیں، ہم یہاں پہ سینہ تان کے کھڑے ہیں اور ہمارا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا، ہمیں کوئی کچھ ڈرا نہیں سکتا، ہمارے اوپر الزام نہیں لگا سکتا. ایسا نہیں ہے. الزام آپ لگ رہا ہے اور ہر طرف سے لگ رہا ہے، اور اس الزام سے بچنے کا یہی طریقہ ہے کہ ہمارے یہاں جو اس قسم کے لوگ رہتے ہیں جن کو ہم ٹیررسٹ بھی لوگ سمجھتے ہیں اور
सबूत भी दे चुके हैं, उन लोगों को हमें अरेस्ट करना होगा, उन लोगों को हमें सजा देनी होगी। अपना दामन